फरीक़े दीन मरकज़ सुन्नियत हनफी नेटवर्क उलमाए अहले सुन्नत के बयान के लिए सब्सक्राइब करें और ये बेल आइकन दबाएं ताकि हमारी वीडियो आप तक फौरन हुजूर के हाथों की शान ये है कि जब भी प्यासों ने आकर के कहा या रसूल अल्लाह प्यास लगी है और पानी नहीं है, तो मुस्तफा जाने रहमत की उंगलियों से पानी के चश्मे जारी हो गए। इमाम कहने लगे उंगलियां है फैस पर, टूटे हैं प्यासे झूमकर, नदियां पंजाब रहमत की है जारी। वाह वाह, हाथों की शान ये, पैरों का मकाम ये। अब ध्यान से सुनते चले, ये मेरी तकरीर का उन्वान नहीं, ये मेरी तकरीर की तमहीद है। ध्यान से सुनना मुसलमानों, मुस्तफा जाने रहमत के पैरों का मकाम ये है। हुजूर मिट्टी पर कदम रखते हैं तो पैर का निशान नहीं पड़ता, लेकिन पत्थर पे कदम रखते हैं तो पैर का जाता है। हुजूर की जबान की शान ये, हुजूर अगर दरख्तों को इशारा करे तो दरख्त तो झूमते हुए बारगाह मुस्तफा में आते हैं और फिर फरमाते हैं तो वापस चले जाते हैं। हुजूर पे पत्थर दुरूद और सलाम पढ़ते हैं, हुजूर पर दरख्त दुरूद और सलाम पढ़ते हैं। इमाम कहते हैं उन पर दुरूद जिनको हजर तक करे सलाम, उन पर सलाम जिनको तहय्यत शजर की है, दरख्त जिनको सलाम करे, पत्थर जिनको सलाम करे। मेरे आका ने यहाँ तक फरमाया कि जब मैं अपनी अम्मी के साथ बचपने में मदीने शरीफ आया था तो उस वक्त जो मुझे पत्थर सलाम करते थे मैं उनको आज तक पहचानता हूँ। हुजूर को जिन्होंने सलाम किया फरमाया आज तक पहचानता हूँ। जो पत्थर का सलाम सुने उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जो दरख्तों को बुलाए उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जो इशारा करके चांद टुकड़े कर दे उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जो खारी कुएं को मीठा कर दे उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जो जाबिर के बच्चों को जिंदा कर दे उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जो जाबिर की कटी हुई बकरी पे हाथ रख दे उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, हाथ रख के जिंदा कर दे उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जो नाबीनाओं को बिनाई दे दे उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जो मुर्दों में जान डाल दे उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जो बीमार पे हाथ रख के शिफा दे दे उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जो आसमानों पर जाए उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जो जिब्रील के आगे जाए उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जिसका सफर सुब्हानल्लाज़ी यसरा हो उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जिसकी बैत इन्नल्लज़ीना युबाइऊनका इन्नमा युबाइऊनल्लाह यदुल्लाहि फौका अयदीहिम के तर्जुमान हो उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जिसका चलना ला उक़सिम बिहाज़ल बलद हो उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, मा ज़ागल बसर व मा तगा जिसका देखना हो उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, वन नज्म जिसका सफर से आना हो उसको मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जो लामका पे जाता है और जब वापस आता है तो जंजीर भी हिलती है, बिस्तर भी गर्म रहता है उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जो सो जाए तो मेराज मनामी, वो जागे तो खुदा से हम कलामी उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जो हबशी के चेहरे पे हाथ फेरे तो चेहरा चांद की तरह चमक जाए उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जिसकी उंगलियों से पानी के चश्मे जारी हो जाए उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जिसके इशारे पे कंकरी कलमा पड़े उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, पागल ऊंट जहां कर दुरुस्त हो जाए उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, चिड़िया जहां जाकर फरियाद करे उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, लड़ते हुए को जो मिला दे उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, जो हाथ फेर दे किसी के सर पे तो लोग बाल कटवाते नहीं थे। इन अदब करने वाला जिसका अदब इस शान से किया जाता है उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जिसका जलवा देखने के लिए जिब्रील सिदरा से आता है उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जिसके दरवाजे से मौत को टाल दिया जाता है उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जिसके इशारे से कायनात का निजाम बदलता है उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जिसकी निगाहें उठने से किबला बदल जाता है उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जिसकी पैदाइश पर घर की छत खुल जाती है उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जिसकी पैदाइश पर उनकी माँ की खिदमत के लिए कभी हव्वा आती है, कभी मरियम आती है, कभी आसिया आती है उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जिसकी पैदाइश पर अर्श वाले फर्श पर आते हैं उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जिसकी आमद पर बुत औंधे मुंह गिर जाते हैं उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, जिसकी आमद पर काबा झूमता है उसे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, सफा मरवा जिस
ہیں، جس کی چوکھٹ پر آدم کی آدمیت شرافت کی خیرات مانگتی ہے اسے محمد الرسول اللہ کہتے ہیں۔ نوح کی شجاعت جس کے در کی کنیز ہے اسے محمد الرسول اللہ کہتے ہیں۔ موسیٰ کا حسن یوسف جس کی چوکھٹ پر کاسے گدائی لے کر کھڑا رہتا ہے اسے محمد الرسول اللہ کہتے ہیں۔ یونس جیسا پیغمبر مچھلی کے پیٹ میں جا کر جس کے نام کی برکت سے نجات پاتا ہے اسے محمد الرسول اللہ کہتے ہیں۔ جس کے اشارے سے سورج پلٹ آتا ہے اسے محمد الرسول اللہ کہتے ہیں۔ جس کو خدا بھی پیار سے تکتا ہے اسے محمد الرسول اللہ کہتے ہیں۔ جو کنواریوں کو ہاتھ لگاتا ہے تو سینے میں غذا کی شکل میں دودھ جاری ہو جاتا ہے اسے محمد الرسول اللہ کہتے ہیں۔ جو معبد کی بیمار بکری کو ہاتھ ٹچ کر دے تو اس کو شفا مل جاتی ہے اور باج بکری سے دودھ کی نہریں جاری ہو جاتی ہے اسے محمد الرسول اللہ کہتے ہیں۔ جس کے بیٹھنے پر کبھی کھانا ختم نہیں ہوتا حضرت ابو طالب کے دسترخوان پر اسے محمد الرسول اللہ کہتے ہیں۔ وہ اس کے گورے چٹھے چہرے کے صدقے میں باران رحمت کا نزول ہوتا ہے اسے محمد الرسول اللہ کہتے ہیں۔ کعبہ جس کا طواف کرتا ہے اسے محمد الرسول اللہ کہتے ہیں۔ حجر اسود جس کے لبوں کو چوم کر محترم بنتا ہے اسے محمد الرسول اللہ کہتے ہیں۔ جس کا گو کلمہ پڑھتا ہے اسے محمد الرسول اللہ کہتے ہیں۔ بھیڑیا جس کی نبوت کی گواہی دیتا ہے اسے محمد الرسول اللہ کہتے ہیں۔ بکریاں جس کی رسالت پہ قربان ہوتی ہے اسے محمد الرسول اللہ کہتے ہیں۔ سارے نبی اپنی اپنی ادوار میں اپنا کلمہ پڑھاتے ہیں لیکن جب کلمہ پڑھنے کی بات آتی ہے اپنے نام کا کلمہ سب کو پڑھاتے ہیں لیکن جب کلمہ پڑھنے کی بات آتی ہے تو وہ کسی اور کا نہیں محمد الرسول اللہ کا کلمہ پڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ نبی جس کا کلمہ پڑھے وہ محمد الرسول اللہ۔ عرش پر جس کی میثاق لی جائے وہ محمد الرسول اللہ۔ جنت کے دروازوں پہ جس کا نام وہ محمد الرسول اللہ۔ عرش جس کے نام سے سکون پائے وہ محمد الرسول اللہ۔ حوروں کی پتلیوں پہ جس کا نام وہ محمد الرسول اللہ۔ عرش کے پائے پہ جس کا نام وہ محمد الرسول اللہ۔ کرسی جس کے نام سے مزین وہ محمد الرسول اللہ۔ جبریل کو قرار جس کے نام سے آئے وہ محمد الرسول اللہ۔ آدم کی توبہ جس کے صدقے میں قبول ہو وہ محمد الرسول اللہ۔ نوح کی کشتی کو نجات ملے وہ محمد الرسول اللہ۔ یوسف کو قید خانے سے نکال کے مصر کا بادشاہ بنایا جائے جس کے نام کے صدقے وہ محمد الرسول اللہ۔ بھوک میں نام لے تو بھوک مٹ جائے وہ محمد الرسول اللہ۔ پیاس میں چہرہ دیکھو تو پیاس ختم ہو جائے وہ محمد الرسول اللہ۔ جنت میں کوئی لے جانے والا نہیں جو پاپیوں کو گنہگاروں کو اگر ہاتھ پکڑ کر پیار سے دیکھ لے تو وہ جہنمی جنتی بن جائے محمد الرسول اللہ۔ اب میں ان کی شان کیا بیان کروں، ان کی شان کیا بیان کروں، ان کی مثل نہیں، ان کی مثال نہیں، ان جیسا کوئی نہیں۔ جس کا سایہ نہیں اس کا ثانی کہا، جس کا سایہ نہیں اس کا ثانی کہا۔ جس کے والد کو خدا نے پہلے اٹھا لیا تاکہ ان کا دوسرا بھائی بھی پیدا نہ ہو، تاکہ وہ برابری کا کوئی دعویٰ کر سکے۔ اللہ اکبر۔ وہ محمد الرسول اللہ جب کائنات نے دیکھا نہ سیرت میں نہ صورت میں ان جیسا کوئی نہیں، کوئی نہیں، کوئی نہیں، کوئی نہیں، تو کائنات حیرت میں دنگ ہو گئی۔ یہ کتنا بڑا بادشاہ ہے، یہ بادشاہوں کا بادشاہ، یہ شہنشاہوں کا شہنشاہ، یہ تاجداروں کا تاجدار، یہ آقاؤں کا آقا، یہ داتاؤں کا داتا۔ ہاں ہاں، جبریل یہی بھیک مانگے، میکائیل کے ہاتھ دامن پسارے، آدم سے لے کر عیسیٰ تک سب کا دامن یہی سے بھرے۔ جس کو جو ملتا ہے یہی سے ملتا ہے، تقدیر یہی سنورتی ہے، بلکہ تقدیر کی تقدیر بھی یہی سنورتی ہے۔ اوروں کو جو ملا ہے مقدر سے ملا ہے، مجھ کو تو مقدر بھی تیرے در سے ملا ہے۔ جس کی چوکھٹ کی شان یہ ہو، کاغواس جہاں بھیک مانگتے ہیں قطار لگا کے، صحابہ جہاں سوالی بن کے کھڑے رہتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ کون و مکان جس کے دروازے کے درویوزہ گر ہے وہ محمد الرسول اللہ ہے۔ کائنات حیرت میں ہے، یہ کیسا ہے، اس جیسا کوئی نہیں، اس سے بڑا کوئی نہیں۔ اس کو کیا کہیں، کیا کہیں، کیا کہیں، کیا کہیں، اس کو کیا نام دے؟ کیا اس کو خدا مانے؟ اللہ اکبر۔
क्या इसको रब माने? इतना बड़ा है ये, इतना अजीम है ये, सबको देने वाला है ये, सबकी बिगड़ी बनाने वाला है ये। क्योंकि अब इन जैसा कोई दिखता नहीं, इन जैसा कोई नजर नहीं आता। बिलाल ने कहा अल्लाहु अकबर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। जो सबसे बड़ा था, अजान सुनी, अपनी पेशानी को जमीन पे रख दिया और सुबहान रब्बियल आला कहा। तब हमें पता चला इस जैसा तो कोई था नहीं। सुबहान रब्बियल आला, सबसे आला है मेरा रब जो पाक है। तब इंसान को पता चला जब झुकने वाला इतना बड़ा है, जब झुकने वाला इतना बड़ा है, तो जिसके आगे झुक रहा है उसकी शान का आलम क्या होगा? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह जिसके आगे झुकते हैं उसी को अल्लाह कहते हैं। जब रसूलुल्लाह की ये शान है तो अल्लाह की शान का आलम क्या होगा? नारे तकबीर, नारे